इंशाअल्लाह हुई और बाबा जी से रहमहुल्लाह के वो दुआ की। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अबादु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। मुहतरम हाज़िरीनो प्रदेशाई के मौलाना से औलाद ताज़ियत पारा अगैद दुआ पारा राज मशरियू अज़ायद उगत बयान और तकरीर न दे मुख्तलिफ अतराफना हज़रत मौलाना से बाकी दरमन दागी दोस्तान दागी मरगरी अगरा रवानी ताज़ियत कई अब जल्दी और चाबा जल्दी नहीं वज़नांडे और मुख्तसरी यौसू खबरें कोम फरुन ज़रा पंजाब पर दौरा बांधूं और जगल मौलाना से दौफात न खबर शुम हकीकत दादे जज़ड़ियल खफाशुम और माँ पलो मरगरो ता उम्मे चे जनाजे लजान को रसूई और जिसे दर्शन नज़बाउम ताज़ियत लज़म माँ तयादी यवक के मौलाना से बीमारों ज़लाने बीमार पुरसाइलम रागलेम और ज़माव दागई सज़ादा खबरें शवे ब्याची काला ज़मा बचे शहीद शव मौलाना से दटूर नमुख के माता टेलीफोन बात ताज़ियतों का हम माते हुए चीज़ा इशफाकुल्लाह डॉक्टर से बागीम दरलीगम ताज़ियत ला दर्जी अगीम रालल माले पसड़ा लाश के खुदा माले तसली रागड़ा ज़बानी खुशालम माम दाखल फर्ज गणल चज़ोम दलते हाजिरियों कम और ज़मानुना इशफाकुल्लाह डॉक्टर से दाई रिश्तेदार दाई अजीजान अगई सरा पदेगाम की शिरकत कम दा दुनिया कल रजी और कल शपई कल बारानी और कल शीनी कल वरियजी और कल नूरी दाटोल मंगला आवाज राकई दे इनकलाब जिसम को दुनिया के बदे हालात इनकलाब राजी ने इंसान बताओ इनकलाब राजी या शायर वही इनकलाबाती जहां वाइज आके सुन लो हर तगय्युर से सदा आतिए फफम फफम कल खुशहाली और कल गमी खुशहाली के दाला शुक्रिया दाकुल पकारी राम के अल्लाह तजलाव फरियाद पकारी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल्लाह ये औरत में होगे साताव ये औरत मोड़ मोड़े में जवास्ता शुक्रिया अदा को और जैसे मिले का तज़र्रातो ताता बजारन ताता फरियाद कौन राम राजी वो इंसान ब्यान अल्लाह ने शिकवाने करी या शायर हुई हमने अल्लाह से शिकवी की महल हो तो करूं गंदी साथी दम से ही की राहत देती काला ने गिले जाए नुमाबती खड़े हो में राउस्टेन जबरदस्त ताकत उम्रा लड़ा करे जबरदस्त ताकत इंसान लवर गई इंसान के अल्लाह कुव्वत खुशहाली जबरदस्त उम्मा छोड़े और गम जबरदस्त उम्मा अल्लाह ताकत छोड़े अब्दुल मलिक इब्न मरवान चिकल वफात के दो दागजी सर तनास तो और जड़ल
بیهوش او چې اوش راغی او زوی ته وکتل چې هغه جړل اوښکې روانې وې عبدالملک ابن مروان خپل بچی ته وایي لا تبکی بکا الباکرات اشدد ازارک بچیا جاړه ما د جینکو غوندې جړا مه کوه لږ مضبوط کا او ته به زمانه بعد کار کې لوی لوی خلک دنیا ته رالل او د دنیا نه لاړل خو د هغوی اولاد چې هغوی کې همت و هغوی کې جرأت و هغوی کې کلکوالی و نو هغوی د پلار هغه میشن د پلار هغه طریقه کار که هغه دیني و او که هغه دنیاوي و نو هغه جاري وساته او هغې په مخ کې باندې بوته زمونږ دا امید دی زمونږ ارواح اشفاق الله ډاکټر صاحب او د هغې نور وروڼه هغه الحمدلله ډېر مینهدار ډېر محبت والا او زما سره خو د هغې ځان له یو تعلق دی زمونږ امید دی چې هغې به دا خپل مدرسه دا خپل کار ښه په نرتوب باندې چلی او زمونږ د کولو چې څه ملګرتیاوې وي انشاءالله مونږ ورسره اوږه په اوږه باندې ولاړ یو دنیا ته انسان راځي او د دنیا نه ځي شرع عقیدو طحاویه لیکلي دي چې د انسان پنځه قسمه ژوند دی یو ژوند چې کله انسان د مور په ګېډه کې نو هغه ژوند دی سالي خو د څه نه خبر نه وي دویم ژوند د انسان په خوب کې دی ویده انسان ژوند دی خو د دنیا د حال نه خبر نه وي دریم ژوند د انسان هغه برزخ کې دی چې هغه عذاب او راحت باندې پوهېږي د نور سره خبر نه وي څلورم ژوند د انسان هغه د قیامت نه بعد دی چې هغه کامل ژوند دی او پنځم ژوند په دې دنیا کې دی چې انسان مکلف وي او ژوند تېروي او عبادات کوي د چا عمر لږي د چا عمر زیات وي خو هغه خپل عبادات خپل اعمال هغه جاري ساتي دنیا نه خو روان یاري او تن یو شاعر وایي ستنقل كالمنايا عن ديارك ويبدل كالرضا دارا بدارك مرد بدي کور نوالی او بل کور بدل درکی وتترك ما عميت به زمانا وتنقل من عناك الى افتقارك د دې مالدارای د کور نه د غریبای کور ته ولاړ شي فدود القبر في عينك ترغيه ويرى غير غيرك في ديارك ستاره کورونو کې بس بعد بل چاسترګي او ستاره ځایونو کې بل څوک به اوسېږي او ستاره کې ستاسو کې د قبر چینجي به وټوړيږي من ټول دا منو چې مرګ راځي خو د مرګ لپاره تیارې پکارو نو تیاری لارې مونږ ته الله څلور ښیلي دي ما چې کوم صورت وروسته پدې کې الله څلور لارې ښیي یو چې ایمان یې سړي کې دویم چې عمل صالح او دریم چې په حق نه ګاړي او څلورم چې مصیبتونه او تکلیفونه راځي نو په هغې باندې صبر کوي نو الله وایي والعصر زمانه شاهد ده ان الانسان لفی خسر چې انسان تاوان کې دی تاوان خو دنیا نو دنیا تواتن بربند لغړ راغلی او چې دنیا نه ته کفن وړل کافوري وړل عطر وړل تاوان د آخرت دی چې راته پاک سات او چې ځي نو د ګناهونو ډک موږ ټول الله دعاګانې غواړو الله ګناه معاف کړي ځکه موږ انسانان یو بغیر د انبیاء علیهم السلام نه هر یو تن ګناهګار دی صرف انبیاء چې هغه معصوم دي نور هر یو بنده ګناهګار دی نو الله وایي هغه خلک پاک دي هغه بچ دي تاوان نه آمنو چې هغه ایمان راوړي ایمان زمونږ احنافو مسلک دا دی چې موږ وایو ایمان بسیط دی تصدیق قلبي ته وایي
इकरार बिल्लिसान अमल बिलअरकान दा वाला शर्त है इजरा द अहकाम द मुसलमानों द पारा पदो नूर वही मुराकब दे पुख्तू की ईमान वही बावर और एतमाद और यकीन तबा अल्लाह चले उसरी दाई ईमानी दाई बावर और अकीदई चौजात से जगह जमात नफे और नुकसान जिम्मेदार दे बगैर दा अगना बलसुक हाजत रवा मददगार निश्ते बेन चे अमल साली काजी बेजावी वही असालिहातु मिनल आमाली मा सव्वा शर नेक अमल आगले चे अशारी मुकर्रर करी और द्रेम दा व तवासो बिल हक चे पहक बांधे क्लक उड़ाड़ी कुरान और सुन्नत बांधे मजबूत उड़ाड़ी आखबर मौकिफ चे तो कुरान और सुन्नत मुताबिकी अगर पही सूरत न बदलीगी और सलोरम दा चियो करता सबर खबरा गई तकलीफ राजी गम राजी मुसीबत राजी यो करता वही खेर दे सबर कवा बदी बांधे क्लक उड़ाड़िया मंगो बदी नियत बांधे रागलियू चलो मौलाना से दोबारा दुआ को अल्लाह ने आगे गुनाहों ने माफ की और द इशफाक अल्लाह और द रूनो और द परवान और द इजानो द तसल्ली पर रागलियू चिदैला तसल्लीवर को ज़बाहिर के ब्याद आवाम चे इंशाअल्लाह दई आवाज जिंदगी मंबटूल दई सरम रास्ता को दई सरम मार्गर त्याग को और दाई इल्मी को रहना है दई वदई उमाना मकाम साथी कम से दई मर के मकामों द उलमाओं द तुलबाओं द दीदार खल्क़ सरम ताल्लुक साथी इंशाअल्लाह ज़मुंगा जैसन मर के दई सरा ताल्लुक और वली और मार्गर त्यागा ब्यापो मी औलादे मंगला हमेशा ज़रूर वाला द मार्गर त्याग तौफीक राखी व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन दुआ पे Sure.